बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। अल्लाह ताला ने डॉक्टर जाकिर नाइक को भी क्या कमाल की शख्सियत अता फरमाई है। जहां वो मज़ाहिब और दीन इस्लाम से मुताल्लिक खुसूसी इल्म रखते हैं, वहीं अल्लाह ने उनकी शख्सियत में एक ख़ास ताकत भी उन्हें अता फरमाई है। लोग उनकी बात पर बहुत जल्दी यकीन कर लेते हैं और बिलाशुबा ये ताकत बहुत बड़ी है कि आप जो कह रहे हैं उस पर सुनने वाले यकीन कर लें। डॉक्टर जाकिर नाइक पर एक गैर मुस्लिम औरत का ये अंधा एतमाद आज की इस वीडियो में आप देख पाएंगे। एक खातून डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने सवाल करने के लिए मौजूद थी और इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल थी, क्योंकि सवाल बहुत दिलचस्प था मगर डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब उससे भी ज़्यादा अहम और दिलचस्प था। चूँकि ये गुफ्तगू अंग्रेज़ी ज़बान में है, टीम हम कदम इसका उर्दू तर्जुमा आपके लिए पेश करने जा रही है। आइए आपको दिखाते हैं कि सवाल करने वाली खातून ने क्या कहा। I'm coming from two different cultures, so I'm half Filipino and half Indian. Now, my good friend, she brought me here. I believe everything about Islam. I have no other doubts, but I just want you to help me out. इस लड़की ने माइक्रोफोन के सामने आते ही अपना तारुफ करवाए बगैर बताया था कि उसका ताल्लुक आधा फिलिपीन से है, आधा भारत से है, यानी कि माँ एक मुल्क से, बाप किसी और मुल्क से है। और उसने, चूंकि अब उसका कोई मज़हब नहीं है, तो उसने दीन इस्लाम को बहुत गौर से पढ़ा है और इस्लाम के बारे में जो भी चीज़ें हैं वो उस पर मुकम्मल यकीन रखती है। और मुझे इस्लाम पर कोई शक और शुबहात नहीं हैं। आज मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त मुझे यहाँ आपके पास लेकर आई है और मैं आपसे मदद चाहती हूँ। आप मेरी मदद कीजिए। मैं इस्लाम पर यकीन तो करती हूँ, मगर ना जाने ऐसा मेरे अंदर क्या है जो मुझे रोक रहा है इस्लाम कबूल करने से। ये कहते हुए ऐसा लग रहा था कि ये लड़की रो पड़ेगी। Everything about Islam, I have no other doubts, but I just want you to help me out. How? I mean, I'm not really sure what's really stopping me. So, I just want to ask you if you can help me out. Sure, sister, you can go ahead with the question. What is the doubt? डॉक्टर जाकिर नाइक माइक्रोफोन के सामने आए। शायद उन्हें इस खातून की बात समझ नहीं आई थी और आते ही कहा कि हाँ बहन, आप अपना सवाल बताइए, मैं उसका जवाब देता हूँ। उम्मीद है कि उससे आपके शकूक व शुबहात दूर हो जाएंगे। इस खातून ने मुस्कुराते हुए कहा कि मुझे कोई खदशा तो नहीं है, ना शकूक व शुबहात हैं, मगर मेरे अंदर कुछ ऐसा है जो मुझे रोक रहा है। मुझे नहीं पता वो क्या है जो मुझे इस्लाम कबूल करने से रोक रहा है। And that's the doubt. I don't know what's really stopping me. So you are saying that you have read Islam and you agree with Islam, but there's something that is a doubt. Yeah, there's something that's stopping me, but I just don't know. I just really don't know. डॉक्टर जाकिर नाइक अब सवाल को समझ चुके थे और उन्होंने ऑडियंस के सामने सवाल को दोहराया और उस पर ये खातून हंसने लगी थी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हमारी ये बहन कह रही हैं कि इन्हें इस्लाम पसंद आ गया है, ये इस्लाम कबूल भी करना चाहती हैं, लेकिन इनके अंदर कुछ ऐसा है जो इन्हें रोक रहा है, ना जाने वो क्या है। ऐसा ही कह रही हैं आप? डॉक्टर जाकिर नाइक ने जब खातून से पूछा तो ये हंसने लगी। ज़रा ये मनाजिर देखिए, फिर आपको दिखाएंगे कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने ये इतना बड़ा मसला हल कैसे कर दिया। Sister asked the question that there's something that is stopping me, but I don't know what's stopping. Sister, if you don't know what's stopping, so let that don't know. So just you forget about that and you take a step forward. दोस्तों, अब अगर देखा जाए तो वहम का कोई इलाज नहीं है और आमतौर पर ख़वातीन वहम का ज़्यादा शिकार होती हैं। ये खातून भी वहम में थी और डॉक्टर जाकिर नाइक के पास वहम का इलाज कैसे हो सकता है। मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल को समझा और सूरत हाल को देखते हुए फ़ौरन से इंतहाई दिलचस्प और शानदार जवाब दिया। यही वजह है कि टीम हम कदम ने शुरू में आपसे कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक की शख्सियत में कुछ ऐसा है जिसकी वजह से लोग उनकी हर बात पर यकीन कर लेते हैं, यहाँ तक कि अपना वहम भी अलग उठाकर साइड पर रख देते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरी बहन, आपके जहन में जो भी खदशात और सवालात हैं जो आपको इस्लाम कबूल करने से रोक रहे हैं, फिलहाल उनको उठाकर एक साइड पे रखें। उन सब चीज़ों को भूल जाएं जिनका आपको भी नहीं मालूम कि वो चीज़ें क्या हैं। बस पहला कदम उठा लीजिए। डॉक्टर जाकिर नाइक के ये कहने पर इस खातून ने क्या जवाब दिया होगा। ऐसा लगता है कि इतनी सी बात से तो किसी इंसान का वहम दूर नहीं हो जाता, मगर इस खातून ने फ़ौरन से मुस्कुराते हुए ओके कहा, यानी कि ठीक है। और डॉक्टर जाकिर नाइक की ये बात इस खातून के दिल में उतर चुकी थी। That don't know, so just you forget about that and you take a step forward. Okay. Sister, do you believe that there's one God? Yes, I do believe. Do you believe that idol worship is prohibited? I do believe. Do you believe that?
ڈاکٹر ذاکر نائک کے سوالات جو کہ دین اسلام قبول کرنے سے پہلے پوچھے جاتے ہیں، ایک اللہ پر یقین اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی ماننا۔ اس خاتون نے ایسا ہی کیا اور اب یہ خاتون دین اسلام قبول کرنے کے لیے تیار تھی۔ I do believe he is not a God. But he's a messenger of God. Yes. Do you believe Prophet Muhammad is a messenger of God? Yes, I do. Sister, these two things, that there is no God but Allah and Prophet Muhammad is a messenger of Allah, is sufficient for you to enter the school. When someone is entering the school, he need not be a graduate. He knows the basics. لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اب تک اس خاتون نے کلمہ پڑھ کر دین اسلام قبول نہیں کیا تھا، سوالات کا جواب تو دے دیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مسکراتے ہوئے اس خاتون کو مزید سمجھانے کے لیے کہا کہ جب آپ یہ ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بھیجے گئے آخری نبی ہیں، یہ پہلا قدم ہے دین اسلام میں داخل ہونے کا۔ اب آپ اسکول میں داخل ہو گئی ہیں اور اس کے بعد آپ آگے بڑھتی جائیں گی۔ لیکن معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ اس خاتون کا وہم مٹ گیا یا پھر نہیں، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی لگ رہا تھا اس نے خود سے کلمہ پڑھنے کی کوشش نہیں کی، نہ کہا کہ مجھے اسلام قبول کروا دیجئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پھر خود سے ہی پوچھ لیا کہ کیا آپ اسلام قبول کرنا چاہتی ہیں، اور اس خاتون کے جواب نے سارا منظر بدل کر رکھ دیا۔ Okay. So do you want to accept Islam, sister? I think I should. Why not? Is there anyone forcing you? No. Nobody's forcing me. Are you doing out of your own free will? Yes, I. So inshallah, I'll just say it in Arabic and you can repeat it. Okay. Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. I bear witness I bear witness ڈاکٹر ذاکر نائک کلمہ پڑھا رہے تھے اور یہ خاتون آنکھوں میں آنسو لیے کلمہ پڑھ رہی تھی۔ Prophet Muhammad is the messenger and servant of Allah. is the messenger and servant of Allah. MashaAllah, you have become Muslim. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to guide you further and to remove any obstacle. And if you have any questions, you're most welcome. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنا بیان ختم کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے کچھ سوال ہوں تو آپ مجھے لکھ دینا، کیونکہ اب آپ نے نیا اسلام قبول کیا ہے، آپ کو چیزوں کا معلوم نہیں ہے، آپ مجھ سے پوچھ سکتی ہیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں سے بھی آپ بہت کچھ سیکھ سکتی ہیں۔ جواب میں اس خاتون نے شکریہ کہا اور دین اسلام قبول کرنے پر پاس کھڑی رضاکار خواتین نے اسے گلے لگا کر مبارکباد دی۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک خاتون کو صرف الفاظ ہی کہے کہ اپنا شک اٹھا کر ایک طرف رکھو اور پہلا قدم اٹھا لو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے وہم دور کر ڈالا، وہ بھی ایک عورت کا، جو اتنا آسان کام نہیں ہے، اور بہت سے لوگ مانتے ہیں کہ اس کے لیے آپ کی شخصیت کا پر اثر ہونا بہت ضروری ہے، یعنی کہ لوگوں کا آپ کی شخصیت پر اعتبار ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ دیکھیے کہ ایک غیر مسلم لڑکی جو اسلام قبول کرنا چاہتی ہے مگر اپنے وہم کی وجہ سے رکی ہوئی ہے، وہ اپنے وہم پر زیادہ اعتبار کر رہی ہے اور اسلام قبول نہیں کرتی ہے، جبکہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے الفاظ پر یہ لڑکی فوراً سے یقین کر لیتی ہے اور دین اسلام قبول کرنے کی حامی بھرتی ہے، نہ صرف حامی بھرتی ہے بلکہ سب کے سامنے کلمہ پڑھ لیتی ہے۔ دوستو، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ایک انتہائی پر اثر شخصیت کے مالک ہیں، یعنی کہ وہ جو بات کہتے ہیں لوگ ان کی بات کو فالو کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں دین اسلام کو سمجھنے اور دین اسلام کو نہ سمجھنے والے بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ڈاکٹر ذاکر نائک کے بیانات کو غور سے دیکھتے ہیں اور ان سے اپنی زندگیوں میں کچھ نہ کچھ سدھار لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ٹیم ہم قدم کی جانب سے ڈاکٹر ذاکر نائک کے انگریزی زبان میں کیے گئے بیانات کا اردو ترجمہ پیش کرنا اسی سلسلے کی ایک کاوش ہے، تاکہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا پیغام، ان کا اثر اور ان کے دین اسلام سے متعلق محبت اور جو پیغام دین اسلام کا وہ پوری دنیا کو دینا چاہتے ہیں وہ ہر مسلمان تک پہنچ سکے۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتی ہے، کیا آپ بھی وہم کا شکار رہتے ہیں؟ اگر ہاں تو کس نوعیت کے وہم ہیں؟ آپ کامنٹ میں اپنا وہم لکھیے اور دوسرے لوگوں تک پہنچائیے۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ایسی ہی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔